बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि जी हमें कोई वजीफ़ा बता दो या कोई अमल बता दो कि जिसकी वजह से हम मालदार बन जाएं। तो दोस्तों, आज मैं आपको कुछ पॉइंट्स ऐसे बताऊंगा या ये समझें कि मैं आपको ऐसे आमाल बताऊंगा जिनको करने के बाद आपसे अल्लाह तबारक व तआला राज़ी होंगे और आपके लिए रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देंगे और रिज़्क़ की बारिशें होने लगेगी और आप मालदार बन जाएंगे। दोस्तों, उन अमलों में से सबसे पहला अमल है नमाज का पढ़ना, नमाज की पाबंदी करना और अपने घर वालों को भी नमाज की पाबंदी कराना। सबसे पहला अमल ये है। जो आदमी ये चाहे कि वो मालदार बन जाए तो उसको चाहिए ख़ुद भी नमाज़ पढ़े, अपने घर वालों को भी नमाज का पाबंद बनाए। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, वअमुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्क़ा नहनु नरज़ुकुक। ए नबी, आप ख़ुद भी नमाज़ पढ़िए और अपने घर वालों को भी नमाज का एहतमाम करने वाला बनाइए। हम आपसे रोज़ी कमवाना नहीं चाहते, रोज़ी हम आपको देंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर ये बात समझें कि जो आदमी ख़ुद भी नमाज़ पढ़ेगा और अपने घर वालों को भी नमाज़ पढ़वाएगा तो दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला उसकी रोज़ी का ज़िम्मा ख़ुद ले लेंगे और उसे रोज़ी अता फ़रमाएंगे। एक काम तो ये करना है रोज़ी के लिए और मालदारी के लिए। इसी तरीके से दोस्तों आपको ये काम भी करना है कि अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में ख़र्च करना है। जितनी भी आपकी हैसियत है आप थोड़ा बहुत ख़र्च करने वाले ज़रूर बने। और दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला कुरान में इरशाद है, वमा अनफ़क़्तुम मिन शैइन फ़हुव युख़्लिफ़ु, कि तुम जो चीज़ भी अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में ख़र्च करोगे अल्लाह तबारक व तआला उसका ज़रूर आपको बदला देगा। तो दोस्तों हम कुछ भी कम से कम 5 रुपये, 10 रुपये, 20 रुपये अपनी हैसियत के एतबार से ज़रूर अल्लाह ताला के रास्ते में ख़र्च करें। अल्लाह ताला हमें ज़रूर उसका बदला दुनिया के अंदर भी देगा और आखिरत के अंदर भी देगा। 10 गुना दे दे, 20 गुना दे दे, 70 गुना दे दे, 700 गुना दे दे, कितना भी अल्लाह तबारक व तआला उसका बदला हमें दे सकता है और देता है। तो एक काम ये भी करें कि अपनी हैसियत के एतबार से ख़र्च करने वाले बने। दोस्तों इसी तरीके से आप इस्तिग़फ़ार करने वाले बने। खूब अल्लाह तबारक व तआला के सामने तौबा इस्तिग़फ़ार पढ़ें, खूब अल्लाह ताला के सामने इस्तिग़फ़ार करें। दोस्तों कुरान करीम के अंदर इरशाद है, फ़क़ुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवाल। कि जो शख्स इस्तिग़फ़ार करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला बारिशें बरसाएंगे, उसके गुनाह को माफ़ फरमाएंगे और उसकी मदद करेंगे माल के ज़रिए से। और जो आदमी इस्तिग़फ़ार की कसरत करेगा तो दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला जब उसकी मदद करेंगे तो वह आदमी आसानी से मालदार बन जाएगा। तो दोस्तों आपको एक काम ये करना है। इसी तरीके से अगर आप मालदार बनना चाहते हैं तो आपको अल्लाह तबारक व तआला ने जितना दिया है उसमें अल्लाह तबारक व तआला की बहुत ही ज़्यादा शुक्रगुज़ारी करनी है। दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला कुरान में इरशाद है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, कि अगर तुम शुक्र करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपको और ज़्यादा देगा। तो एक काम ये करना है कि जितना हमें अल्लाह तबारक व तआला ने दे दिया है उस पर अल्लाह ताला का शुक्र करना है। शुक्र करने में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नेमतों के अंदर इजाफ़ा हो जाता है। तो अगर आप मालदार बनना चाहते हैं तो जितना अल्लाह तबारक व तआला ने आपको दिया है इस पर खूब अल्लाह का शुक्र अदा करें। इसी तरीके से दोस्तों अगर आप मालदार बनना चाहते हैं तो खूब अल्लाह तबारक व तआला का तक़वा इख्तियार करें। तक़वा इख्तियार करने का मतलब ये है कि आप छोटे और बड़े सारे गुनाहों से बचें। अल्लाह तबारक व तआला कुरान में इरशाद है, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, कि जो अल्लाह तबारक व तआला का तक़वा इख्तियार करता है तो अल्लाह तबारक व तआला तंगी से निकलने का रास्ता उसके लिए बना देते हैं और उसे ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फ़रमाते हैं कि उसे वहमो गुमान ही नहीं होता। तो दोस्तों आपको तक़वा इख्तियार करना है अगर आप मालदार बनना चाहते हैं। इसी तरीके से दोस्तों अगर आप मालदार बनना चाहते हैं तो आपको अल्लाह तबारक व तआला पर तवक्कुल करना पड़ेगा। पूरे एतमाद
اور پورے بھروسے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی پر آپ کو توکل کرنا پڑے گا، بھروسہ کرنا پڑے گا، اطمینان کرنا پڑے گا، یقین کرنا پڑے گا۔ حدیث شریف کے اندر آتا ہے جو شخص اللہ تبارک و تعالی پر ایسا توکل کرے جیسے اس پر توکل کرنے کا حق ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کو ایسے روزی دیں گے جیسے پرندوں کو روزی دیتے ہیں، کہ وہ گھر سے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور جب گھر میں اپنے آشیانے میں داخل ہوتے ہیں تو بھرے ہوئے پیٹ آتے ہیں۔ تو دوستو توکل کرنے سے بھی اللہ تبارک و تعالی روزی کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اسی طریقے سے دوستو جن لوگوں کو رزق کی تنگی ہے اور وہ مالدار ہونا چاہتے ہیں، تو دوستو ان کو چاہیے کہ وہ مغرب بعد یا عشاء بعد سورہ واقعہ کی تلاوت کریں، سورہ واقعہ پڑھیں۔ جو شخص سورہ واقعہ کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس تک فقر و فاقہ پہنچنے نہیں دیتا۔ تو اگر ہم مالدار بننا چاہتے ہیں، ہم سورہ واقعہ کی تلاوت کریں، مغرب بعد کر لیں یا عشاء بعد کر لیں۔ اسی طریقے سے دوستو آپ جب گھر میں جائیں تو آپ اپنے گھر والوں کو سلام کریں۔ ایک شخص نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی تنگی کی شکایت کری، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم گھر میں جاؤ تو اپنے گھر والوں کو سلام کرو، گھر میں کوئی ہو تب بھی سلام کرو، گھر میں کوئی نہ ہو تب بھی سلام کرو، اس کے بعد مجھ پر درود پڑھو، پھر اس کے بعد سورہ اخلاص پڑھو۔ دوستو اس آدمی نے یہ عمل شروع کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اوپر رزق کی بارش کر دی، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے پڑوسیوں کو بھی دیا اور اس کے رشتہ داروں کو بھی دیا۔ تو دوستو ایک بات یہ بھی کریں کہ اپنے گھر والوں کو جا کر آپ سلام کریں۔ اسی طریقے سے دوستو اگر آپ مالدار بننا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ کمزوروں کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ جتنے بھی کمزور ہیں دوستو، حدیث شریف کے اندر آتا ہے تمہیں روزی تمہارے کمزوروں کی وجہ سے دی جاتی ہے، تو اپنے جتنے بھی کمزور ہیں، بے سہارا لوگ ہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کی مدد کریں۔ اسی طریقے سے دوستو صلہ رحمی کریں۔ صلہ رحمی کرنا حدیث شریف کے اندر آتا ہے جو یہ چاہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی عمر میں، اس کے مال میں اور اس کی روزی میں برکت کرے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے۔ تو دوستو صلہ رحمی کرنے کے بعد بھی آدمی کے رزق میں برکت کر دی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے دوستو جو آدمی یہ چاہے کہ اللہ اسے مالدار بنا دے، تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے بھی ہاتھ نہ پھیلائے، کسی سے اپنے پریشانیاں نہ بتائے اور کسی کے سامنے بھی اپنا دکھڑا نہ گائے۔ تو دوستو جو اس طریقے سے کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی اس آدمی کو بھی لوگوں سے بے نیاز رکھے گا اور اس پر روزی کے دروازے کھول دے گا۔ اسی طریقے سے دوستو آپ کو چاہیے کہ آپ تہجد کے وقت، جو خاص اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کے متوجہ ہونے کا وقت ہوتا ہے، اس وقت اللہ تبارک و تعالی کے سامنے ہاتھ اٹھائیں، اللہ تعالی کے سامنے گڑ گڑائیں، روئیں اور اپنی پریشانی اللہ تعالی کو بتائیں۔ تو دوستو اس کا فائدہ یہ ہوگا، اللہ آپ کی دعا کو قبول کرے گا، رزق کی تنگی دور کرے گا اور اللہ تبارک و تعالی آپ کو مالدار بنا دے گا۔ تو دوستو یہ کچھ ایسی باتیں ہیں جو قرآن و حدیث کے اندر ہیں، اگر آپ ان پر سچے دل سے اور پورے اعتماد یقین کے ساتھ عمل کریں گے اور بغیر ناگا کے عمل کریں گے، اپنی زندگی کا ان کو معمول بنا لیں گے، تو دوستو اللہ تبارک و تعالی آپ کی تنگی کو ختم کرے گا اور آپ کو مالدار بنا دے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔